बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ आसमा शिराजी। प्रोग्राम है फैसला आपका। आज 3 बड़ी अहम स्टोरीज़ हैं जिनके ऊपर आज के प्रोग्राम में बात होगी। एक तो डॉलर की ऊंची परवाज़ जो कि इस वक्त बहुत ऊपर है, तकरीबन फ्री मार्केट में 148 रुपये के ऊपर डॉलर जो है वो ट्रेड कर रहा है। बड़ी ख़तरनाक ये ज़ाहिर सूरत हाल है इकॉनमी के लिए भी, और जाहिर है कि पाकिस्तान के रुपये की कदर का गिरना भी कोई अच्छा साइन नहीं है। इसके ऊपर बात करेंगे। और दूसरी हमारी अहम स्टोरी होगी जो कि अमेरिका ईरान ताल्लुकात के हवाले से है, और उसका जाहिर है कि अगर खुदा न खास्ता कोई जंग छिड़ती है या कोई ख़तरात ऐसे होते हैं तो पाकिस्तान उसका शिकार हो सकता है या नहीं, इसके ऊपर हम ज़रूर बात करेंगे। और हमारी पहली स्टोरी जो है वो बड़ी अहम स्टोरी है, और वो ये है कि आज जो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ के कायद हैं नवाज़ शरीफ साहब, उनसे कुछ लोग जेल में मिलने के लिए गए थे। उन्होंने बहुत वाज़ेह लफ्ज़ों में एक तहरीक शुरू करने का, एहतजाज करने का फ़ैसला किया है, और अपने पार्टी के लोगों से ये कहा कि वो ये अनाउंस करें कि ईद के बाद जाके PMLN जो है वो भी सड़कों पे एहतजाज करेगी। इससे पहले पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ये ऐलान कर चुकी है, मौलाना फजलुर रहमान कर चुके हैं, जमात इस्लामी के सरबराह जनाब सिराजुल हक साहब ये ऐलान कर चुके हैं, और अब इंतज़ार अपोजिशन के हल्के जो थे वो नवाज शरीफ साहब का कर रहे थे। आज की इस मुलाकात के बाद लगता ऐसे है कि मियां नवाज शरीफ भी या उनकी जो पार्टी है वो और उनकी जो बेटी है शायद वो भी सड़कों पर आ सकेंगी। आज मुलाकात में हुआ क्या, अंदरूनी कहानी क्या, ये बहुत ही एक अहम बात होगी, क्योंकि आज जो मुलाकात हुई है उसमें काफ़ी खबरें, उन्होंने अपने बयानिए के ऊपर खास करके बात की नवाज शरीफ साहब ने, जिस पे बहुत तनकीद हो रही है कि बयानिया है क्या। हमारे साथ मौजूद है कोई और नहीं बल्कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ के चंद बहुत सीनियर रहनुमाओं, और जो मियां नवाज शरीफ के बहुत करीब है, मरीम नवाज़ के बहुत करीब हैं, और अगर ये कहा जाए कि PMLN के बयानिए को बहुत अच्छी तरह समझते हैं तो दूसरी राय नहीं होगी। ये जनाब सेंटर परवेज़ रशीद साहब हमारे साथ लाहौर से मौजूद हैं, उनके साथ हम बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम परवेज़ साहब। जी वालेकुम अस्सलाम। परवेज़ साहब, आज मियां साहब आप भी मुलाकात में थे, एहसन इकबाल साहब भी मुलाकात में थे, बहुत से और दीगर रहनुमा भी थे। क्या वाकई एहतजाज के लिए साबिक वज़ीर आज़म ने कहा है और वो तैयार हैं, आपकी जमात तैयार है? क्या बात हुई उनके साथ आपकी? आसमा, दरअसल मियां साहब की मुलाकात का दिन होता है जुमेरात का जी। ये सहूलत हर कैदी को हासिल है कि हफ्ते में एक दिन वो अपने मुलाकातियों से मिल सकता है। कोई 500-600 के करीब लोग जो हैं वो आते हैं मियां साहब से मिलने के लिए, और चूंकि कमरे में गुंजाइश 35-40 लोगों की होती है तो 35-35, 40-40 लोगों के ग्रुप की शक्ल में उनकी मुलाकातें रहती हैं। पूरे पाकिस्तान से हमारे कारकुन भी आते हैं, मियां साहब से जाती मोहब्बत करने वाले लोग जो सियासत में शामिल नहीं रहते वो भी आते हैं, हमारे MNA पार्टी के ओहदेदारान भी होते हैं। तो जितने भी ग्रुप आज मियां साहब से मिल रहे थे, चूंकि मैं 2-3 ग्रुप्स की मौजूदगी में वहां पे मौजूद था, तो उनकी तरफ से मियां साहब को ये मुतालबा किया जा रहा था कि पाकिस्तान के अवाम के जज्बात जो हैं उनकी तर्जुमानी सियासी जमातों को करना लाजम है। अगर सियासी जमातें अवाम की तर्जुमानी नहीं करती तो अवाम आगे निकल जाते हैं और बगैर किसी रहनुमाई के, बगैर किसी रहबरी के अपना सफर खुद शुरू कर देते हैं। जी हाँ। क्योंकि अवाम इस वक्त गुस्से में है, अवाम इस वक्त दुख में और तकलीफ में है, नाराज हैं, और वो अपने जज्बात की तर्जुमानी चाहते हैं। लिहाजा मुस्लिम लीग नून को उनके जज्बात की तर्जुमानी करनी चाहिए। ये मुतालबा जो उनसे मिलने के लिए लोग आए हुए थे उनकी तरफ से किया जा रहा। खुद नवाज शरीफ साहब ने भी अपनी जज्बात का इजहार किया, और वो एक ऐसे शख्स के तौर पर बोल रहे थे जिसने एक एक ईंट खुद अपने हाथ से चुन के किसी इमारत की तामीर की होती है, और जब उस इमारत को वो गिरते देखता है तो उसके दिल में भी एक दुख होता है, अफसोस होता है। क्योंकि पाकिस्तान की मईशत की तामीर नवाज शरीफ साहब ने की है, और इस की कीमत उनको 1, 2, 3 दफा अदा करनी पड़ी है। तो उनके लिए भी एक तकलीफ दे मरहला था कि जिस पाकिस्तान को वो 5.8% की GDP से तरक्की दे रहे थे, जिस पाकिस्तान में बेतहाशा गैर मुल्की इन्वेस्टमेंट आ रही थी, तामीर जारी थी, मोटरवेज बन रही थी, बंदरगाहें बन रही थी, बिजली की कमी को दूर किया गया था, दहशतगर्दी तकरीबन ना होने के बराबर कर दी गई थी, कराची शहर की रौनकों को बहाल कर दिया गया था।
اب وہ پاکستان دوبارہ لٹتا ہوا انہیں نظر آ رہا تھا۔ تو پرویز صاحب اس کا مطلب یہ ہے کہ لوگوں کے پارٹی کے مطالبے پہ انہوں نے احتجاج کا کہا ہے اور عید کے بعد تحریک چلائے گی PMLN باقی اپوزیشن کے ساتھ مل کے یا تنہا؟ جی میں آپ سے عرض کرتا ہوں، تحریک کا لفظ کوئی استعمال نہیں ہوا، اچھا، لیکن یہ ضرور میاں صاحب نے کہا ہے کہ پارٹی لیڈرز جو ہیں وہ اپنی ایک میٹنگ کریں اور لوگوں کا جو احتجاج ہے اس میں کس طریقے سے پارٹی نے شمولیت کرنی ہے، کس طریقے سے پارٹی ان کے جذبات کی ترجمانی کر سکتی ہے، اس پہ اپنی تجاویز مرتب کریں۔ تو اب منڈے والے دن ہماری پارٹی نے ایک اجلاس بلا لیا ہے، اس کی صدارت ہمارے سینئر وائس پریزیڈنٹ شاہد خاقان عباسی صاحب اور چیئرمین راجہ ظفر الحق صاحب جو ہیں وہ کریں گے، جس میں پارٹی کے عہدیدار بھی شامل ہوں گے، جو ہمارے سینئر رہنما ہیں، سرانجام خان صاحب ہیں، شیر علی صاحب ہیں جن کا اپنا زندگی کا تجربہ ہے، غلام دستگیر صاحب ہیں، افضل طارر صاحب ہیں، ان کو بھی ہم نے شمولیت کی دعوت دی ہے تاکہ ہم اپنے تجربہ کار بزرگوں سے بھی رہنمائی لیں، ہم بھی اپنی رائے ضرور دیں گے اور پارٹی منڈے والے دن تجاویز مرتب کرے گی اور اس کے لیے پھر تیاریاں کرے گی کہ ہم نے پاکستان کے عوام کی جذبات کی ترجمانی کے لیے کون کون سے ذریعے اور کون کون سے راستے اختیار کرتے ہیں۔ اچھا پرویز صاحب، لیکن آپ یہ دیکھیں کہ اس کا کچھ اثرات بھی تو مرتب ہو سکتے ہیں، مثلا کیسز اندر ابھی ہیں، کورٹ میں بھی ضمانت کا کیس جائے گا نواز شریف صاحب کی، پھر آپ کو نہیں لگتا کہ بہت کھل کے PMLN شاید احتجاج نہ کر سکے اور شاید اسی لیے تحریک کا لفظ استعمال نہیں کری، جس طرح سے پیپلز پارٹی چاہ رہی ہے کہ وہ احتجاج کرے یا تحریک چلائے؟ نہیں دیکھیے، عرض یہ ہے کہ جو شخص ایک سال میں 3 یا 4 دفعہ جیل کے دروازے سے داخل ہو جاتا ہے اور کسی قسم کا کمزوری اس کی طرف سے دیکھنے کو نہیں ملی، اس کے بارے میں یہ اندازہ یا اس کی پارٹی کے بارے میں یہ اندازہ لگانا درست نہیں ہے۔ صرف میں احتیاط سے اس لیے کام لے رہا ہوں تاکہ ہماری جو تحریک ہے اس کے مقاصد کو پھر طے کرنا ہوتا ہے کہ تحریک کے مقاصد کیا ہیں، چونکہ ابھی تک کسی جماعت نے ہمیں اپنے تحریک کے مقاصد سے آگاہ نہیں کیا، ہمارا اپوزیشن کی جماعتوں کے ساتھ کوئی اس قسم کا بھی ڈائیلاگ نہیں ہوا، کیونکہ صرف حکومتوں کو گرانا جو ہے وہ کسی تحریک کا مقصد نہیں ہونا چاہیے، تحریک کا مقصد ایک نئی تعمیر ہونا چاہیے۔ تو اس کے لیے ظاہر ہے کہ جب تک دوسری جماعتیں ہمیں اپنے ایجنڈے سے آگاہ نہیں کریں گی کہ ان کے مقاصد کیا ہیں اور کس منزل کو وہ حاصل کرنا چاہتے ہیں، اس لیے میں احتیاط سے کام لے رہا ہوں۔ تو پرویز صاحب، جی سر سوری آپ کو انٹرپٹ کر رہی ہوں، لیکن آپ نے کچھ دن پہلے کہا تھا کہ مریم بی بی بھی الیکشن لڑ کے آ سکتی ہیں، تو کیا مریم بی بی اس احتجاج کو لیڈ بھی کر سکتی ہے کسی سٹیج کے اوپر جا کے، یا پھر یہ کہ وہ اگر ان کا کوئی انتخابی رستہ کھل رہا ہے تو اس کا آغاز اس تحریک یا احتجاج سے وہ کر سکتی ہیں؟ یہ پہلی بات تو یہ ہے کہ کسی ذاتی مقصد کو حاصل کرنے کے لیے تو ہم احتجاج نہیں کر رہے ہیں، احتجاج ہے پاکستان کے عوام جس تکلیف سے گزر رہے ہیں اس میں ان کی تکلیف کی ترجمانی کرنے کا اور اس کے حل تجویز کرنے کا۔ جہاں تک اس بات کا ہے کہ وہ اس میں حصہ لیں گی تو ضرور حصہ لیں گی، کیونکہ اب وہ پارٹی کی نائب صدر ہیں، پارٹی کے کارکن کے طور پر بھی انہوں نے اپنا فرض پورا کیا ہے، اب انہیں پارٹی کے نائب صدر کے طور پر بھی جو دوسرے نائب صدور فرض اپنا پورا کریں گے، اب اسی طریقے سے ان کے ذمہ جو پارٹی کام لگائے گی انہیں بھی اپنا فرض پورا کرنا ہے اور وہ اس کو انشاءاللہ تعالیٰ ضرور پورا کریں۔ اچھا پرویز صاحب، اب ہم سیٹلائٹ پہ بھی آپ کو دیکھ سکتے ہیں، دیر آئے درست آئے، لیکن یہ مجھے بتائیے گا کہ اب چونکہ یہ فیصلہ آپ نے کر لیا ہے کہ پارٹی نے احتجاج کرنا ہے، تو آپ نے کوئی ڈیڈ لائن رکھی ہے، کوئی اس کے نتیجے کے اوپر غور کرنا ہے، تو وہ نتیجہ کیا ہو سکتا ہے؟ کیا آپ حکومت گرانا چاہتے ہیں یا حکومت چلوانا چاہتے ہیں؟ اس کے اوپر کیا کہیں گے آپ؟ دیکھیں، یہ تو اب میں نے آپ سے عرض کیا کہ نواز شریف صاحب کا جو حکم ہے پارٹی کو وہ یہ تھا کہ آپ اپنا اجلاس کریں اور پارٹی اس پہ اپنا لاہ عمل تیار کرے۔ یہ جو سوالات آپ کر رہے ہیں یقیناً ہماری میٹنگ میں یہ سوال سارے اٹھیں گے، اس پہ سب لوگ اپنی اپنی رائے دیں گے اور جو حتمی فیصلے ہوں گے پارٹی کی طرف سے خاقان عباسی صاحب ان کو آپ تک پہنچا دیں گے۔
اچھا، ہم یہ کہہ سکتے ہیں پرویز صاحب، چونکہ جو بیانیہ میاں صاحب کا ہے جس کے بارے میں آج انہوں نے کہا کہ آئینی حدود میں رہ کے کام کریں، ملک کی معیشت اور سلامتی آئینی حدود میں کے ساتھ ہی ٹھیک لگتی ہے، تو کیا پرسیو کر رہی ہے آپ کی جماعت اور خاص کر کے میاں نواز شریف کے پاکستان کی جو سلامتی ہے اور پاکستان کے جو معاشی حالات ہیں وہ کس حد تک خطرناک ہو سکتے ہیں اور کس قسم کے حالات کا پاکستان کو سامنا ہو سکتا ہے؟ ابھی تو جو پاکستان کے عوام ہیں ان کی زندگی کو آپ دیکھیں کہ ماہ رمضان ہے اور ماہ رمضان میں ایون 2 ارب روپیہ خرچ کرنے کے بعد بھی یوٹیلیٹی سٹورز کے شیلف خالی ہیں. وہ 2 ارب روپیہ کس کی جیب میں گیا؟ ہمیں اس سوال کا جواب چاہیے. پاکستان کے لوگوں کو جو اقتصادی مشکلات ہیں ان کو کیسے دور کیا جا سکتا ہے، کیسے کم کیا جا سکتا ہے، اور کس کی حماقت سے ان کو آج کا دن دیکھنا پڑا. یہ گزشتہ رمضان میں دن کیوں نہیں دیکھنے پڑے؟ اگر گزشتہ رمضان چین سے گزر سکتا تھا، امن سے گزر سکتا تھا، لوگوں کی خوشی اور سہولت سے گزر سکتا تھا، تو اس رمضان میں کیوں یہ قیامت آئی ہے؟ یہ سارے سوال ہیں جو لے کے ہم پاکستان کے عوام کے ساتھ مل کے ان کو اٹھائیں گے اور حکمرانوں سے ان کے جواب مانگیں گے. اور حکمرانوں کے جواب اگر سر اس صورت میں کر لیتے ہیں جی اگر ایسی صورتحال میں خدا نخواستہ سسٹم ڈی ریل ہوتا ہے تو آپ کیا کہیں گے؟ پاکستان مسلم لیگ جمہوریت پہ یقین رکھتی ہے. ہم نے سسٹم کو بچانے کے لیے خود تکلیفیں کاٹی ہیں. آپ کو یاد ہوگا کہ جب ڈی چوک پہ دھرنا دیا گیا تھا تو بہت سے اس وقت بھی پیشن گوئیاں کی جاتی تھیں کہ سسٹم ڈی ریل ہو جائے گا. ہم نے ان تمام اقدامات سے گریز کیا تھا جس کے نتیجے میں سسٹم ڈی ریل کرنے کا بہانہ یا جواز پیدا ہوتا ہو. آئندہ بھی ہماری طرف سے کبھی کسی کو ایسا جواز فراہم نہیں کیا جائے گا جس کا خطرہ اور جس کی نشاندہی آپ کر رہے ہیں. پرویز صاحب، آخری سوال ہے کہ کیا کنٹینر کے اوپر بلاول، مریم اور جو دیگر رہنما ہیں وہ اکٹھے ہوں گے اگر کنٹینر ہوتا ہے یا ایسی سچویشن ہوتی ہے؟ دیکھیے، پارلیمنٹ کے اندر سب لوگ اکٹھے ہیں اور پارلیمنٹ کے اندر اکٹھے ہو کے انہوں نے آواز بلند کی ہے. پارلیمنٹ کے باہر جو احتجاج ہے اور اس احتجاج میں بھی اپنی اپنی آواز بھی بلند کی جا سکتی ہے اور اکٹھے ہو کر بھی آوازیں بلند کی جا سکتی ہیں. کیونکہ اس وقت مقصد جو ہے وہ یہ ہے کہ پاکستان کے عوام کی نمائندگی کی جائے. بلاول اور ان کی جماعت پاکستان کے عوام کی نمائندگی کرتے ہیں. مریم اور مریم کی جماعت بھی پاکستان کے عوام کی ایک بہت بڑی نمائندگی کا حق رکھتی ہے. اسی طریقے سے مولانا فضل الرحمان صاحب ہیں، اسفندیار ولی صاحب کی جماعت ہے، بلوچستان کی جماعتیں ہیں. یہ سب لوگ عوام کی نمائندہ سیاسی جماعتیں ہیں. سر چلتے ایک ضمنی سوال، وقت کم رہ گئے، ضمنی سوال کہ کیا حکومت کی جو اتحادی جماعتیں ہیں خاص کر کے قاف لیگ، ان سے بھی رابطہ کریں گے آپ؟ یہ حکومت کی اتحادی جماعتوں کو فیصلہ کرنا ہے کہ وہ کب تک شر کا ساتھ دیں گے اور کب خیر کی طرف واپس آئیں گے. بہت بہت شکریہ، تھینک یو سو مچ پرویز رشید صاحب. سیاست کے میدان میں ایک بہت بڑا نام ہے اور بڑا ان کا تجربہ ہے، بہت سارے انہوں نے ادوار دیکھے، ان کی باتوں کو سنجیدہ لینا چاہیے. لگتا ہے کہ ڈیفائنس کے موڈ میں پی ایم ایل این آ گئی ہے. اگر سیاسی مصلحتوں کو بالکل ایک سائڈ پہ رکھ دے گی تو نیچرلی پاکستان کی جمہوریت اور پاکستان کی جو معاشرت ہے وہ کافی بہتر ہو سکتی ہے. گفتگو آپ نے سنی. ایک چھوٹی سی بریک کے بعد ہم جائیں گے کہ پاکستان کی معاشی صورتحال ایکچولی اس وقت ہے کیا، کن کن خطرات کا سامنا ہے، اور خاص کر کے ڈالر کی اونچی اڑان اور پاکستان ہے بہت پریشان. بریک کے بعد ویلکم بیک ناظرین. پروگرام کے اس حصے میں ڈالر کی اونچی پرواز اور پاکستان کے اندر جو اس کے بارے میں ایک شکوک اور شبہات ہیں اس کے بارے میں بات کریں گے. آج کل پرائم منسٹر نے ایک میٹنگ کی تھی جو کہ بڑی امپورٹنٹ میٹنگ تھی. ای اکنامکس جو ہیں ای کامرس ایسوسی ایشن ان کے گروپ کے ساتھ، اور اس میں صاف یہ واضح طور پہ کہہ دیا گیا تھا کہ ڈالر جو بھی ہولڈ کرے گا اس کے خلاف کارروائی کی جائے گی. لیکن اس کا بالکل الٹ آج نقصان ہوا. الٹ
रिजल्ट उसका असर हुआ और डॉलर जो है वो एकदम 6 रुपये ऊपर चला गया। 5 रुपये 61 रुपये से पैसे वो महंगा हुआ है देखते ही देखते, और तकरीबन 147 तक पहुंच गए, जो कि ओपन मार्केट के अंदर 148 तक भी है। आईएमएफ के पैकेज के बाद से डॉलर जो है वो बढ़ता चला जा रहा है और अब उसकी जो उड़ान है वो ऊपर ही ऊपर जा रही है। ये कैसे कंट्रोल होगी, इसके कितने असरात मुरतब होंगे, ये कितना नुकसानदेह है, क्योंकि इससे तकरीबन पाकिस्तान के 666 अरब रुपए जो हैं कर्जे जो हैं वो ऊपर चले गए हैं। काफ़ी ख़तरनाक सूरत हाल है पाकिस्तान की इस वक्त मईशत के हवाले से भी, और पाकिस्तान को ज़ाहिर है कि इस बारे में कुछ अहम इक़दामात भी करने। क्या वजह है, क्यों इतनी गैर यकीनी की सूरत हाल है, क्यों इस बारे में जो है वो पाकिस्तान के जो अहम मामलात हैं मईशत के वो संभाले नहीं जा रहे, क्यों हुकूमत की बात को सुना नहीं जा रहा, या क्यों इतना डर और खौफ है कि ना एमनेस्टी काम आ रही है, ना IMF काम आ रहा है, ना कुछ और दवा जो है वो कारगर साबित हो रही है। इसी पे हम बात करें, पाकिस्तान के मारूफ तज्ज़िया निगार हैं, माहिर मुआशियात हैं जनाब इशफाक हसन खान साहब। डॉक्टर इशफाक हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब। जी वालेकुम सलाम। डॉक्टर साहब, क्या हो रहा है ये IMF की डील के बाद तो चीज़ें कहा जा रहा था संभल जाएंगी, लेकिन डॉलर और ऊपर चला गया है, मुआशी सूरत हाल मुस्तकिल और मुसलसल जो है वो ख़राब हो रही है। क्या कहेंगे आप इस बारे में? देखें, एक तो ये है कि IMF को भी बिल्कुल पता है कि एक्सचेंज रेट कहाँ पर जाएगा, और हुकूमत पाकिस्तान को भी बिल्कुल पता है कि कहाँ जाएगा। हमारे वज़ीर आज़म साहब को भी पता है कि ये कहाँ तक जाएगा। अब जो IMF के साथ जो हमारे मुज़ाकरात हुए हैं और जो स्टाफ लेवल एग्रीमेंट हुआ है, तो वो IMF वाले उस सूरत में लेकर जाएंगे अपने बोर्ड के पास इसकी अप्रूवल के लिए कि जब हम उनके कुछ प्रायर कमिट जो एक्शंस हैं उसको हम फुलफिल कर दें। यानी कि कुछ उन्होंने हमें टारगेट दिए हैं कि आप उस टारगेट तक पहुँचें टू द बेस्ट ऑफ आवर सेटिस्फैक्शन, तब हम लेकर जाएंगे इसको IMF के पास में। तो इसलिए दोनों को पता है कि हमने कहाँ जाना है। दूसरी चीज़ यह है कि जो IMF का प्रेस रिलीज़ था उसमें उसने भी ज़्यादा प्रॉब्लम क्रिएट किया, और दूसरी चीज़ ये है कि हमारे जो वज़ीर ख़जाना है या एडवाइज़र हैं प्राइम मिनिस्टर के ख़जाने के, उन्होंने भी मीडिया के साथ बातचीत करके इसको कभी क्लियर नहीं किया। वो घबराते रहे मीडिया से। वो बाद में जब प्रेस के साथ बात कर रहे थे, जब उन्होंने एमनेस्टी स्कीम लाए, तो आपने देखा होगा कि उनको भागने की ज़्यादा जल्दी पड़ी हुई थी। वो बार बार उठ रहे थे, उनको बार बार पकड़ के बैठाया जा रहा था। तो जब आप मार्केट से घबराएंगे, देखिए कम्युनिकेशन स्ट्रेटजी आपकी होनी चाहिए, और कौन कम्युनिकेट करेगा? जो भी हुकूमत का तर्जुमान है, स्पोक्स पर्सन है, जिसको मईशत का इल्म है, वो मार्केट के साथ कम्युनिकेट करेगा। तो मार्केट से कम्युनिकेट करने का मतलब यह है कि आप प्रेस के साथ बात करें, क्योंकि प्रेस जो है ये एक जरिया है मार्केट से कम्युनिकेशन करने का। तो जब आप प्रेस से भागेंगे तो फिर मार्केट से जब कम्युनिकेट नहीं करेंगे तो मार्केट चीजों को अपने अंदाज में फिर इंटरप्रेट करेगी। अच्छा, जो आज मार्केट में हो रहा है। बिल्कुल। अच्छा डॉक्टर साहब, अब बड़ा आपने एक दिलचस्प ये बात की कि टारगेट हैं IMF के कुछ। आपने IMF को में जाने के लिए मना किया था हुकूमत को, बल्कि वज़ीर आज़म को मशवरा दिया कि IMF के पास ना जाएं, लेकिन वज़ीर आज़म गए IMF के पास। और क्या हमें लगता है कि ये भी हमारे मुआशी मसाइल को हल नहीं कर सकता, बल्कि बहरानों को जन्म देगा? जबकि तज्ज़िया निगार तो यहाँ तक कह रहे हैं कि IMF के पैकेज के अंदर कुछ ऐसी शराइत भी हैं जिनसे हमारी दिफाई बजट के ऊपर कटौती होगी। आप क्या कहेंगे इस बारे में? देखें, बात यह है कि जब भी हम IMF के प्रोग्राम में जो भी हुकूमत जाती है, हाँ, वो इस इंटेंशन से जाती है कि इससे पाकिस्तान की मईशत या जो भी हुकूमत है गई है कि उसके मुल्क की मईशत में बेहतरी आएगी, दुरुस्त, उस मुल्क की मईशत में इस्तेहकाम आएगा। इसी की वजह से वो जाते हैं ना IMF में, खराब करने के लिए नहीं जाते हैं। तो जब हमारी हुकूमत गई है वो उनको यही बताया गया है कि अगर हम जाएंगे IMF के में तो मुल्क में एक इस्तेहकाम आएगा, मईशत में इस्तेहकाम आएगा, और हम बहुत जल्द क्राइसिस से निकल आएंगे। हाँ, बिल्कुल। ये बातें हमेशा से कही जाती रही हैं, और ये वो दवा है जो IMF हर मुल्क को देता है। जो हम जैसे परेशान हाल मुल्क होते हैं उनको यही दवा देता है, और ये बताता है कि इससे आपका इलाज यही है। लेकिन हमने देखा नहीं है दुनिया में कि इस मेडिसिन से
मरीज बेहतर हुआ हो, ठीक, मरीज बेहतर नहीं होता है, सही। मर्ज बिगड़ता चला जाता है, नहीं फिर तो कहा डॉक्टर जाता है कि नहीं डॉक्टर अभी साहब, आपको दवाओं की और जरूरत है। डॉक्टर साहब, अगर IMF काम नहीं आ रही, अगर एमनेस्टी काम नहीं आ रही, तो फिर पाकिस्तान की मईशत को कैसे हल किया जाएगा? पाकिस्तान को करना क्या चाहिए कि बहरान जो है वो टले किसी हद तक, दिन ब दिन खराब ना हो? देखिए, मैं जो इस वक्त जियो स्ट्रेटेजिक हालात है जो आप देख रहे हैं कि पाकिस्तान के सरहदों के इर्द गिर्द जो कुछ हो रहा है, ऐसे माहौल में हमें परहेज करना चाहिए था IMF में जाने के लिए। बिल्कुल। और इसी चीज़ को मैं बार बार इसकी तरफ इशारा दे रहा था कि आज तक मैंने नहीं देखा कि एक मेंबर मुल्क IMF का एक प्रोग्राम में जाने की बातें कर रहा हो जी। और एक मुल्क का, एक सुपर पावर का एक सेक्रेटरी ऑफ स्टेट लेवल पे ये इंटरवीन करे कि हमने IMF को का पैसा इसलिए नहीं देना है पाकिस्तान को कि पाकिस्तान इससे चाइना का डेट जो है वो पे करेगा। तो आप, ये कभी ऐसा नहीं हुआ है कि सेक्रेटरी ऑफ स्टेट के लेवल पे इंटरवेंशन हो रही हो। तो इसी चीज़ को तो निशानदही मैं कर रहा था कि भाई ना जाएं, इस वक्त हालात ठीक नहीं है। तो आपने एक सवाल पिछले वाले आपके सवाल में एक दफाई बजट पे भी था। इस प्रोग्राम में IMF के जो हम करने जा रहे हैं, इसमें दफाई बजट जो है वो एक टारगेट है, इसको कम करना ही करना है और मैसिव कम करना है, क्योंकि इसमें ऐसे शराइत रखे गए हैं जिसमें एक नया एलिमेंट डाला गया है, उसको कहते हैं प्राइमरी डेफिसिट से आपने प्राइमरी सरप्लस की तरफ जाना है जी। और ये आपके नाज़रीन के लिए बता दूं, प्राइमरी डेफिसिट का मतलब ये होता है कि हमारा जो रेवेन्यू है वो इतना नहीं है कि हम अपने तमाम एक्सपेंडिचर को फाइनेंस कर सके और उस एक्सपेंडिचर से मैं इंटरेस्ट पेमेंट को निकाल देता हूं। यानी ये कहने के नॉन इंटरेस्ट एक्सपेंडिचर जो है उसको भी हम फाइनेंस नहीं कर रहे हैं अपने रेवेन्यू से इस वक्त। इसमें भी तकरीबन 2.2%, 2.3% ऑफ GDP जो है वो हम डेफिसिट में है। तो IMF ने कहा है कि इस माली साल में जो अभी शुरू हो से आपने इसको 0.6% पे लेकर आना है इस खसारे को, ठीक, ओवर 2% से 0.6% पे। तो इसको आप कैसे कम करेंगे? ठीक बात। नॉन इंटरेस्ट एक्सपेंडिचर में के बाद जो दो बड़े एक्सपेंडिचर हमारे पास हैं, डिफेंस बजट है और दूसरा तरक्याती प्रोग्राम है। तो उन्होंने तरक्याती प्रोग्राम को ये कहा है कि जो आपका पिछले लेवल पे तरक्याती प्रोग्राम था वो आप उसको प्रोटेक्ट कर दें, तो वो उसमें तो कोई कमी नहीं आएगी। तो फिर कमी कहां से आएगी? दफाई बजट से आएगी और मैसिव कमी होगी, मैसिव कमी होगी। और आप देखें कि जो इस वक्त हमारे इर्द गिर्द माहौल है, क्रॉस द बॉर्डर देख लें या बोथ ईस्टर्न बॉर्डर पे वेस्टर्न बॉर्डर पे जो कुछ हालात हैं, ऐसे हालात में और फिर मुल्क में दहशतगर्दी, ऐसे हालात में आप समझ सकते हैं कि कोई भी मुल्क जो है वो अपने दफा से गाफिल हो सकता है, दफाई बजट को कम कर सकता है। बहुत अहम बात आपने डॉक्टर साहब की है, बड़ी अलार्मिंग भी है कि आप कह रहे हैं कि जो इस तरह के जियो स्ट्रेटेजिक पोजीशन है, खास करके अमेरिका बहादुर तैयार है कि वो ईरान के ऊपर अगर हमला होता है या जंग होती है तो हम तो ऑलरेडी एक अलायंस के अंदर होंगे, ज़ाहिर है IMF हमें पैसे दे रहा है, तो क्या ये हमें मजबूर करेगा कि हम इत्तेहादी बने और इसका तो फिर और नुकसान होगा? नहीं, देखिए, आप पहले तो दुआ करनी चाहिए कि ये चीज़ें ना हो और क्योंकि इससे बड़ा टेंशन फैल जाएगा। अगर फर्ज कर लें कि वो ईरान पे अगर हमला कर देता है तो फिर हम उसके एक नेबर हैं, हम पता नहीं हमारा क्या स्टांस होगा उस वक्त, आई डोंट नो। तो इससे हम बच भी सकते हैं, हम न्यूट्रल रह सकते हैं या नहीं रह सकते हैं। ये बहुत चैलेंजिंग टाइम है हमारे लिए, इसलिए मैं तो दुआ ये करता हूँ, रमज़ान का महीना भी है, कि अल्लाह से दुआ करें कि ये चीज़ें ना हो, बस इसी तरीके से एक टेंशन वेंशन जो भी है वो होता रहे और जंग की सूरत अख्तियार ना हो। लेकिन इसके बावजूद भी अगर ये जंग ना भी हो, फिर भी आप देख रहे हैं कि हमारे ईस्टर्न बॉर्डर पे और वेस्टर्न बॉर्डर पे जिस तरीके से जो सूरत हाल है, मुल्क के अंदर जो है दहशतगर्दी की जो सूरत हाल है, क्या ऐसे सूरत हाल में कोई मुल्क
अपने दफाई बजट को कम कर सकता है? नहीं, मेरा बिल्कुल तो नहीं ख्याल है कि नहीं कर सकेगा। बिल्कुल। तो फिर क्या होगा? फिर इस प्रोग्राम चलेगा आगे या नहीं चलेगा? मेरे ज़ाती राय में आपको बता दूं, आज मुझे नहीं लगता कि ये हम IMF का प्रोग्राम मुकम्मल कर सकेंगे। ओह अच्छा। मैं अपने तजुर्बे से कह रहा हूं, ये प्रोग्राम जिसको इतने सख्त इसमें शराइत डाले गए हैं, ये हम मुकम्मल नहीं कर सकते हैं कई वजह से। एक तो हमारे जियो स्ट्रेटेजिक हालात, और दूसरे हमारी जो ब्यूरोक्रेसी है, इनके अंदर अब वो इतनी कमजोर हो चुकी है ये कि इस किस्म के प्रोग्राम को इम्प्लीमेंट करना, डॉक्टर साहब अगर फिर ये उसके बस की चीज नहीं है। डॉक्टर साहब नहीं, अगर फिर नहीं IMF प्रोग्राम पूरा होगा, पाकिस्तान नहीं करेगा तो? माजी में भी हफीज शेख साहब जब थे पीपल्स पार्टी के ज़माने में वजीर ख़जाना थे, जरदारी साहब जब सदर थे, तो मई 2010 में जो IMF का प्रोग्राम था सस्पेंड हो गया था। ये होता रहा है। पाकिस्तान तो इसके लिए बहुत मशहूर है। 90 के दहाई में तमाम हमारे प्रोग्राम जो है, एक ट्रांश हमें मिल जाता था, जब मुआहदा हो जाता एक ट्रांश हम ले लेते थे, उसके बाद जब कंडीशन की इम्प्लीमेंटेशन की बारी आती थी हम भाग लेते थे। तो हम तो मशहूर ही हुए थे वर्ल्ड ट्रांश कंट्री। बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब। इसके इम्कानात मौजूद है कि पाकिस्तान इसको सस्पेंड कर दे और इसको अवेल ना करे IMF को, क्योंकि जो जियो स्ट्रेटेजिक हालात है वो भी बड़े इंपॉर्टेंट है, और वो भी एक बहुत बड़ा एक इंडिया बन सकते हैं, पाकिस्तान के लिए एक रीज़न बन सकते हैं कि वो इसको ना कर सके, आगे लेके ना चल सके। लेकिन अब चूंकि ईरान अमेरिका ताल्लुकात की बात हो रही है और हम बिल्कुल ईरान के नेबर्स में से हैं, तो जाहिर है कि जो अभी डॉक्टर साहब बात कर रहे थे उसके एक फाइनेंशियल पहलू भी है, एक इंटरनेशनल पहलू भी है। प्रोग्राम के अगले हिस्से में हम ज़रूर इसके ऊपर बात करेंगे कि अगर अमेरिका ईरान के ऊपर हमला करता है तो क्या हो सकता है, और क्या आलमी ख़तरात, जो जंग के ख़तरात हैं वो मंडला रहे हैं उसके बादल, ये भी हमें देखना है। एक छोटी सी ब्रेक के बाद हम बात करेंगे कुछ बहुत ही वेल नोन इंटरनेशनल तज्ज़ियाकारों के साथ। हमारे साथ रहिएगा। वेलकम बैक नाज़रीन। प्रोग्राम के इस हिस्से में हम बात करेंगे ईरान अमेरिका तनाज़े की, जो कि 2015 में ओबामा इंतज़ामिया का एक मुआहदा तय पाया था ईरान के साथ, जो कि उनके जौहरी प्रोग्राम के हवाले से था, जिसको रोका गया था, स्केल डाउन किया गया था, कम किया गया था। और मुआहदा ये था कि ईरान अपना जौहरी प्रोग्राम कम करेगा और उसके ऊपर जो पाबंदियाँ वो नरम की जाएगी। पाबंदियाँ जो हैं वो नरम की गई इस मुआहदे के अंदर। चीन, रूस, बरतानिया, जर्मनी, फ्रांस, ये सारे ममालिक शामिल थे। लेकिन अब जब से ओबामा इंतज़ामिया गई, ट्रंप इंतज़ामिया की तरफ से इस मुआहदे को यकतरफा तौर पर ख़त्म करने की बात होती रही, और फिर अमेरिका ने जो है वो ख़त्म कर भी दिया। अब जो सूरत हाल है उसमें ज़ाहिर है जब ये हुआ तो ईरान ने भी ये कहा कि अगर ऐसा होता रहेगा और यकतरफा इसके ऊपर ख़त्म होगा और पाबंदियाँ लगाई जाती रहेंगी और यूरोपीय यूनियन या यूरोप कुछ नहीं कर सकेगा या बाकी ममालिक, तो फिर ईरान भी प्रोग्राम को जारी रखेगा। हालात ज़ाहिर है ख़राब हो गए हैं। अमेरिका ने अपना एक बहरी बेड़ा जो है वो खलीज फारिस में भेज दिया है। पूरे खित्ते के ऊपर एक चौथी आलमी जंग के हवाले से भी बातें हो रही हैं कि उसके खतरात मंडला रहे हैं। जाहिर है कि पाकिस्तान इसी खित्ते के ऊपर है, पाकिस्तान के बॉर्डर ईरान के साथ लगता है। दूसरी तरफ हम जो अमेरिका के एलाइज हैं उनके भी हम इत्तेहादी हैं। तो पाकिस्तान का किरदार क्या होगा? क्या खित्ता या दुनिया एक मरतबा फिर एक और आलमी जंग के उसके ऊपर साए जो है वो मंडला रहे हैं? बहुत सारे प्रॉब्लम्स हैं इससे रिलेटेड। ये मसला जो है इसके ऊपर हम बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद है स्टूडियोज में दिफाई तज्जिया निगार जनाब इम्तियाज़ गुल साहब, किसी तारुफ के मोहताज नहीं है। बहुत बहुत शुक्रिया आपका तशरीफ आवरी का। जनाब डॉक्टर मोईद यूसुफ साहब सरबराह हैं USIP के और अमेरिका से आजकल पाकिस्तान तशरीफ लाए हुए हैं, और इनकी भी बहुत गहरी निगाह है इस पूरे मामले पे। बहुत बहुत शुक्रिया आपका। हमारे साथ मौजूद है जनाब कामरान बुखारी साहब, अगेन बहुत सीनियर तज्जिया निगार हैं, वाशिंगटन से हमें ज्वाइन कर रहे हैं। आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया कामरान साहब, आप हमें ज्वाइन कर रहे हैं। सबसे पहले मोईद आपसे ही शुरू कर लेते हैं कि ये जो तनाज़ा है ये है क्या, और इसके असरात क्या हम कह सकते हैं कि आलमी जंग जो है उसके खतरात पनप रहे हैं? शुक्रिया आसमा। देखिए, पहले तो ये बात समझना ज़रूरी है कि ये मामला इस तरफ गया क्यों। ओबामा साहब ने, सदर ओबामा जो थे, उन्होंने ईरान की पॉलिसी अमेरिका की तब्दील की और ये फ़ैसला किया कि ईरान के साथ जो कशीदगी है उसको कम करना है, इसलिए ये मुआहदा हुआ। जब वो मुआहदा तय पाया तो उस वक्त भी ओबामा साहब को बहुत स्ट्रॉन्ग ऑपोजिशन का सामना था अपनी ही कांग्रेस के अंदर से।
جب یہ پاس بھی ہو گئی تو ان کو اس کو بالکل سٹیم رول کرنا پڑا کیونکہ وہاں پہ اس طرح کی سپورٹ نہیں تھی. ایران کا جو معاملہ ہے نا امریکہ میں, وہ ایران ہاسٹیج کرائسس جو ہوا تھا وہ تب سے ایران امریکہ کے ذہن میں بیٹھا ہوا ہے, تو یہ بڑا ایموٹیو ایشو ہے ان کے لیے. تو مجھے کوئی شک نہیں تھا کہ اگر کوئی رائٹ ونگ ریپبلکن پریزیڈنٹ آیا تو یہ معاملہ ریورس ہو سکتا ہے, اور وہی آپ نے اب دیکھا. اب جہاں بات جس طرف چلی گئی ہے اس میں ایک ایڈڈ فیکٹر یہ آ گیا ہے کہ سعودی عرب, اسرائیل, جن کے ایران سے معاملات خراب ہیں, وہ بھی اس پروسیس کو بیک کر رہے ہیں کہ ایران کو سپیس نہیں ملنی چاہیے, ایران کو بالکل جو ہے وہ دبا کے رکھنا چاہیے. یہ وہاں سے بات آگے چلی ہے. لیکن جہاں تک سوال ہے کہ یہ عالمی جنگ ہو رہی ہے, دیکھیے اگر تو خدا نہ خواستہ یہ معاملہ جنگ کی طرف جاتا ہے تو پورے مشرق وسطیٰ پہ اس کا امپیکٹ ہوگا, امیجیٹ ہوگا, کیونکہ ایک طرف سعودی عرب ہے, اسرائیل ہے, دوسری طرف ترکی, قطر شاید ایران کی سپورٹ کریں گے. اور میں یہ بھی کہہ دوں کہ پاکستان کے لیے ایک بہت ہی بڑا مسئلہ کھڑا ہو جائے گا. نہ تو پاکستان مکمل طور پہ ایران کو سپورٹ کر سکتا ہے کیونکہ ہمارے تعلقات سعودی عرب کے ساتھ وغیرہ بہت اہم ہیں, لیکن آپ ایک بارڈر پہ جنگ بھی نہیں لے سکتے جس میں ایک سپر پاور انوالوڈ ہو. تو ہمارے لیے تو ایک بہت بڑا مسئلہ ہے, نہ یہ کھل کے بات ایک طرف ہو سکتی نہ دوسری طرف. تو یہی امید ہے کہ معاملہ اس طرف نہیں جائے گا. میرا نہیں خیال معاملہ اس طرف جائے گا, لیکن جب کشیدگی اتنی بڑھ جائے تو کچھ بھی ہو سکتا ہے. اچھا امتیاز صاحب, آپ کا کیا کہنا ہے, کیونکہ پاکستان کا جو کردار ہوگا وہ تو اس کو تو پھر ڈیسائسو ہونا پڑے گا. ہم کچھ دیر پہلے آئی ایم ایف کی بات کر رہے تھے کہ آئی ایم ایف کا جو تنازع ہے یا پاکستان کے جو اس کے ساتھ ایک معاہدہ ہونے جا رہا ہے, کیا وہ بھی انفلوئنس کر سکتا ہے ہماری پوزیشن کو خطے کی اس جنگ کے اندر کہ ہم کہاں کھڑے ہوں گے؟ دیکھیے ایک بار پھر پاکستان ایک بڑے کڑے امتحان سے دوچار ہو جائے گا, اس لیے کہ ہم نہ سعودی عرب کے ساتھ تعلقات خراب کرنا چاہتے ہیں, نہ امریکہ کے ساتھ, وہ تو افورڈ ہی نہیں کر سکتے, اور ایران کو بھی ناراض نہیں کرنا چاہتے. تو آپ نے دیکھا کہ جب یمن کے معاملے میں جب وہاں پہ انہوں نے سعودی عرب نے ہم سے امداد مانگی تھی نواز شریف صاحب کے زمانے میں, اور پھر پارلیمنٹ کے ذریعے جو پارلیمنٹ نے فیصلہ کیا کہ نہیں ہم افواج نہیں بھیجیں گے, اس کے بعد متحدہ عرب امارات کے ساتھ ہمارے تعلقات بہت خراب ہو گئے تھے, کافی سفارتی سطح پہ بھی کافی تلخی ہوئی تھی. تو وہ ایک بہت بڑا سبق اس وقت پاکستان کو ملا تھا, اس لحاظ سے کہ اگر آپ شہزادوں کو, بادشاہوں کو ناراض کرتے ہیں تو اس کا براہ راست آپ کے سیاسی تعلقات پہ اور اقتصادی تعلقات پہ پڑتا ہے. ابھی بھی بہت مشکل ہوگا. پاکستان کا اپنا تو سچ کوئی بہت زیادہ کردار نہیں ہے سوائے اس کے کہ آپ ایک نیوٹرل پوزیشن خاص طور پہ ایسے حالات میں لے لیں. میرا خیال ہے کچھ ایسے ہی ہوگا کہ آپ فوجی طور پہ وہاں پہ ملوث نہ ہوں اس میں, لیکن میرا خیال ہے کہ ایران کو خود بھی معلوم ہے کہ موجودہ حالات میں پاکستان بہرحال اس کا جو پلڑا ہے وہ سعودی عرب اور امریکہ کی طرف تھوڑا جھکے گا, اس لیے کہ ہماری بہت ساری مجبوریاں ہیں. تاریخی طور پہ ایران نے پاکستان کی اقتصادی امداد اتنی نہیں کی جتنی سعودی عرب نے کی ہے. تاریخی طور پہ ایران ہمارا کبھی بھی مددگار ثابت نہیں ہو سکتا, نہ ہوگا آئی ایم ایف جیسے معاملات میں یا فائنینشیل ایکشن ٹاسک فورس جیسے معاملات میں, جہاں پہ ہمیں امریکہ کی خوشنودی چاہیے, دوسرے جو بڑے ممالک جو اس کے اتحادی ہیں بالواسطہ ان کی بھی خوشنودی چاہیے. FATF کا اجلاس اس وقت چل رہا ہے ایشیا پیسیفک گروپ کا, تو میرا خیال ہے کہ پاکستان کے لیے ایک اور کڑا امتحان ہے. یہ کامران صاحب آپ کیا کہیں گے, کیونکہ دنیا بھی تو دو حصوں میں تقسیم ہوتی دکھائی دے گی آپ کو, یعنی رشیا ہے, چائنا ہے, اس کے ساتھ ساتھ قطر ہے, ٹرکی ہے, ایران ہے, اور دوسری طرف جو ہے اسرائیل, سعودی عربیہ اور امریکہ ہے. اس کے کیا خطرات ہوں گے؟ پھر پاکستان کے اندرونی جو حالات ہیں, کیا ہم مجبور ہو کے بھی اگر سعودی عرب کو یا امریکہ کو سپورٹ کرتے ہیں تو ہم افورڈ کر سکیں گے اس طرح کی سچویشن کو؟ دیکھیں اس میں سب سے پہلی بات تو یہ کہ پاکستان کا جہاں تک تعلق ہے, سوال یہ اٹھتا ہے کہ اگر ایران پہ حملہ ہوتا ہے اور ایران اور امریکہ کے درمیان جنگ چھڑتی ہے تو پھر ایران جو ہے پاکستان کے جو مفادات ہیں اس کو کس طرح نقصان پہنچا سکتا ہے, پاکستان کو مہرہ کے طور پہ کس طریقے سے استعمال کر سکتا ہے. اس کا اثر و رسوخ افغانستان کے اندر ہے. ہو سکتا ہے کہ پاکستان کے اندر جو ہے وہ جو سیکٹیرین وائلنس ہے وہ ہمیں نظر آئے, تو یہ ہمیں دیکھنا پڑے گا. پھر یہ ہے کہ ہمارے بارڈر کے اوپر اگر جنگ ہوتی ہے, اور میں بڑے پیمانے کی جنگ کی بات کر رہا ہوں, معاہد سے میں اتفاق کرتا ہوں کہ اس کا امکان کم ہے, لیکن اگر ہوتی ہے تو پھر امریکہ ہم سے کیا مانگے گا؟ امریکہ کس قسم کے ہمارے پہ ڈیمانڈ کرے گا؟ کیا جو ہے ہمارے ایئر سپیس کو یوز کرے گا؟ کیا کہے گا کہ بھئی آپ جو بھی اس جنگ میں شامل ہوں؟ سعودی عرب کیا ڈیمانڈز کرے گا؟ تو یہ ساری چیزیں دیکھنی ہیں. جہاں تک خطے کا تعلق ہے, دیکھیں امریکہ جو ہے وہ
اس کا تعلق میں ذرا سا ایک ڈفرنٹ ویو پوائنٹ رکھتا ہوں, وہ یہ ہے کہ جو نیوکلیئر ایشو ہے وہ اتنا بڑا ایشو نہیں ہے. ایشو جو ہے وہ یہ ہے کہ جو عرب دنیا ہے وہ اس کے اندر سٹیبلٹی تحلیل ہو رہی ہے, وہاں پہ جو ہے ایک ہالوئنگ آؤٹ افیکٹ ہے, اور وہ جو ہالوئنگ آؤٹ ہو رہی ہے جس کو ہم عرب اسپرنگ کے نام سے جو ہے نا کہتے ہیں, اس کی وجہ سے ایران کا پلڑا جو ہے, جو نیٹ اسٹریٹجک جو وہ اپنا پوزیشن ہے وہ ایران کی ہے, بہتر ہے, اور عربی ممالک جو ہیں وہ بالکل کمزور ہیں, اور ایک امبیلنس آف پاور جو ہے کریٹ ہوا ہے, اور یہ آئرونکلی امریکہ کی اپنی حرکت سے ہوا ہے. اگر وہ عراق کے اندر ریجیم چینج نہ کرتا تو یہ معاملہ نہیں ہونا تھا, لیکن اب چونکہ ہو چکا ہے تو اب امریکہ کیا کرے, اس وجہ سے ایران کو روکنے کی کوشش ہے. اور نیوکلیئر ایشو جو ہے وہ میں سمجھتا ہوں ایک سیکنڈری ہے, کیونکہ نہ ہی جو ہے ایران کو نیوکلیئر ویپنز اس طرح پیارے ہیں جس طریقے سے ان کا جو علاقائی جو اثر و رسوخ ہے, جہاں تک ان کا جو انفلوئنس ہے جو پھیل چکا ہے, اور ایک طرح سے کنٹیگوس اسفیئر آف انفلوئنس ہے ایران سے لے کے تو میڈیٹرینین سی تک. تو یہ جو ہے یہ چیز امریکہ کے لیے ایک مہمہ ہے, اس کو کس طریقے سے حل کیا جائے, کون سا ایسا فارمولا ہے کہ جس کے تحت ایران سے بات چیت کر کے کہا جائے کہ بھائی جو ہے آپ اپنے جو ہے وہ باکس میں ہی رہیں. بالکل, لیکن یہ پہلی بار معید ہو رہا ہے کہ جو یورپین کنٹریز ہیں وہ زیادہ امریکہ کو وہ کنونس کر رہے ہیں امریکہ کو کہ آپ ایسا نہ کریں, پہلے ایسا نہیں تھا. تو اس کا واقعی کیا ہم کامران صاحب کی بات کو اگر سمجھیں کہ وہ ہو سکتا ہے کہ کوئی نہ کوئی ایسی پاور جو ہے وہ کھڑی ہو جائے اور وہ کہے کہ ایسا نہیں ہونا چاہیے. دیکھیں, ایک بات تو یہ ہے کہ امریکہ کے سامنے یورپی ممالک تو کھڑے نہیں ہو سکتے, اگر ہوگا تو روس ہوگا یا چین ہوگا, وہ بھی ایک بہت ہی کشیدہ صورتحال ہوگی, کیونکہ اس میں بھی ایک سپر پاور ٹف آ جائے گی بیچ میں. یورپ نے جب یہ 5+1 معاہدہ ہوا تھا, جو یہ نیوکلیئر ڈیل جس کو کہتے ہیں, وہ تب یورپ امریکہ کو یہی بات باور کرا رہا تھا کہ اس کو ڈپلومیٹکلی حل کریں. تب اوباما صاحب نے یہی پالیسی اپنائی تھی. امریکہ تب بھی, میں نے جیسے آپ کو کہا, امریکہ میں بہت ہی سٹرونگ ویو ہے ایران پہ منفی, تو تب بھی یورپی ممالک نے ایک ثالثی کا کردار کسی حد تک ادا کیا تھا. اور اب دیکھیے پرابلم یہ ہے کہ یورپ کے کمرشل انٹرسٹ بھی بہت ہیں. امریکہ تو یہ فیصلہ کر چکا ہے کہ ایران سے کوئی تعلق جو ہے تجارتی وغیرہ نہیں کرنا. یورپ کے بہت سے انٹرسٹ ہیں جو وہ ڈیفینڈ کرنا چاہتے ہیں. اگر ایران میں تھوڑی سی اوپننگ ہوتی ہے تو ان کے کمرشل فائدے بھی بہت ہیں, تو وہ یہ نہیں چاہتے کہ معاملہ جو ہے وہ جنگ کی طرف جائے. اس میں پھر اخراجات کی بات اور وہ سارا کچھ آ جاتا ہے. لیکن آپ ایک بات بنیادی, میں تھوڑا سا کامران سے اس پہ اختلاف کروں گا. نیوکلیئر, یہ بات ٹھیک ہے کہ ابھی نیوکلیئر جو ہے وہ مین ایشو نہیں ہے, لیکن جیسے جیسے یہ معاملات جس طرف جا رہے ہیں اور ایران اور زیادہ سکویز ہو رہا ہے, مجھے لگتا ہے کہ ایران کی ایپیٹائٹ جوہری ہتھیار اپنانے کی بڑھتی جائے گی, کم نہیں ہوگی. تو وہ کمپرومائز نہیں کریں گے اس پہ. دیکھیں, ان کے پاس اس وقت کوئی ایسی کیپیسٹی نہیں ہے, یہ نہیں ہے کہ وہ صبح اٹھ کے ایسا کام کر سکتے ہیں, ابھی برسوں دور ہیں وہ. لیکن وہ جو ایک چیز تھی کہ وہ بالکل گیو اپ کر دیں گے, مجھے لگتا ہے یہ جس طرح مشرق وسطیٰ کا معاملہ جا رہا ہے, ایک الائنس سعودی عرب اور امریکہ کی تو واضح ہے, اسرائیل بھی کسی حد تک, تو یہ شاید ان کی ایپیٹائٹ بڑھتی ہی جائے, کم نہ ہو. یہ ایک اور لمحہ فکریہ ہے پاکستان کے لیے, کیونکہ آپ کے بارڈر پہ پہلے ہندوستان جوہری ہتھیاروں کا جو ہے وہ ملک ہے. اگر ایران اس طرف بھی آ جائے, ایک اور بہت بڑا مسئلہ. بالکل, تو پھر اس کا مطلب ہے کامران صاحب کے جو علاقائی تسلط کی آپ بات کر رہے ہیں کہ یہ تو اصل میں جو ہیجمونک ڈیزائن ہے وہ اسرائیل اور سعودیز کا ہے, امریکہ کا دراصل نہیں ہے. تو پھر تو آپ سمجھیں کہ پھر تو امریکہ کیسے کنونس کر پائے گا, کیونکہ اس کے یہ دو بڑے ایلائز بھی ہیں. دیکھیں, اس میں ایک تو بات یہ واضح ہے کہ, اور اب تو جو ہے اوپن سورسز میں کھل کے بات آ رہی ہے, تمام میجر جو اخبارات ہیں وہ یہ رپورٹ کر رہے ہیں کہ ٹرمپ انتظامیہ کے اندر جو ہے اس کے اوپر بہت اختلافات ہیں. یہاں تک کہ واشنگٹن پوسٹ نے یہ خبر شائع کی ہے کہ صدر ٹرمپ جو ہیں وہ انہوں نے غصے کا اظہار کیا ہے کہ جو میڈیا جو پلاننگ ہے ایران کو لے کے, تو اس کو انڈرمائن کیا جا رہا ہے ریجیم چینج اور جنگ کو بیچ میں لا کے. تو میں نہیں سمجھتا کہ جو ہے صدر ٹرمپ کو یا امریکہ کو اگر ان کے اپنے ساتھی کنونس نہیں کر سکتے, میں بات کر رہا ہوں نیشنل سیکورٹی ایڈوائزر جان بولٹن کی اور اپنا جو سیکرٹری آف اسٹیٹ مائیکل پامپیو ہیں, ان کے بارے میں آ رہا ہے کہ بھائی یہ جو ہے پش کر رہے ہیں کہ بھائی آپ جو ہے کوئی فوجی کارروائی کریں. لیکن یہ ہے کہ اگر وہ ان کی نہیں سن رہے تو میں نہیں سمجھتا کہ وہ اسرائیل یا جو ہے سعودی عرب یا ایون متحدہ عرب امارات کو مل کر بھی ان کے اوپر دباؤ ڈال سکتے ہیں. بلکہ آج تو متحدہ عرب امارات کے جو منسٹر آف اسٹیٹ فار فارن افیئرز ہیں انور گرگش, ان کا بھی بیان آیا بلومبرگ میں کہ بھائی وہ کسی قسم کی کوئی جنگ نہیں چاہتے اور وہ ایران کو جو ہے وہ
एक तरह से जो नी जर्क तौर पे जो है जिम्मेदार नहीं ठहराते कि जो टैंकरों के ऊपर हमला हुआ है। इसी तरीके से सऊदी अरब जो है वो भी यही कह रहा है कि भाई हम जंग नहीं चाहते, क्योंकि अल्टीमेटली देखें अगर जंग होती है तो अरब ममालिक के लिए बहुत बड़ा मसला हो जाएगा, क्योंकि उनकी पूरी की पूरी जो इकोनॉमी है वो पेट्रोलियम बेस्ड है, और वो जो है ना पेट्रोलियम बेस्ड इकोनॉमी को अगर जद पहुंचती है, अगर उसको कोई गजन लगती है तो फिर उनके लिए बड़ा मसला है। मैं नहीं समझता कि कोई भी ऐसा स्टेक होल्डर है, यहाँ तक कि इजराइल भी नहीं चाहता, बल्कि आज वजीर आजम बीबी नेतन्याहू का भी बयान आया है कि भाई उन्होंने कहा है कि भाई हम जंग नहीं चाहते और ना इसमें हिस्सा लेना चाहते हैं। तो मैं समझता हूँ कि एक कंसेंसस क्रिएट हो रहा है कि किसी ना किसी तरीके से इसको डी एस्केलेट किया। बिल्कुल, ये तो एक है, लेकिन इम्तियाज साहब आखिरी चूंकि हमारे जो ज़िमनी मारूजी हालात हैं पाकिस्तान के अंदर के, आप समझते हैं कि फिर भी कहीं ना कहीं से प्रॉक्सीज रहेंगी? हमें क्या करना? आपने देखा बलूचिस्तान के अंदर खास करके CPAC को कुछ भी हो, लेकिन अनरेस्ट जो है उसने जन्म लिए गुज़िश्ता कुछ दिनों के अंदर। जी, वो तो अब खुद ही आपने कहा कि प्रॉक्सीज का मसला है, वो तो हमारे चीन, पाकिस्तान, अमेरिका और भारत, हमें आपस में बड़ी मोहब्बत है। उस मोहब्बत के हम शाखसाना उसके मज़ाहिर देखते रहते हैं, चाहे वो पहले साबका फाटा में थे या बलूचिस्तान में, ये सिलसिला चलता रहेगा। लेकिन जो अमरीकी इस्टेब्लिशमेंट चाह रही थी इस वक्त वो हो रहा है। उनका ये इरादा था कि हिजान पैदा किया जाए, बेयकीनी पैदा किया जाए, खौफ पैदा किया जाए और उसके ज़रिए एक ऐसा प्रेशर आप पैदा करें ताकि ईरान को सरनगू किया जा सके। तो मेरा ख्याल है बात यहीं तक चलेगी, प्रेशर बढ़ता चला जाएगा, ईरान से शायद हो सके कुछ और कंसेशंस एक्सट्रैक्ट करवा लें, इससे ज़्यादा बात आगे नहीं जाएगी। लेकिन इम्तियाज़, ऐसे मौक़ों पे देयर इज़ ऑलवेज अ रिस्क। कभी भी इन चीज़ों में जब आप इस लेवल पे ले जाते हैं तो फिर अनफोर्सीन चीज़ें भी हो जाती हैं, ना चाहते हुए भी चीज़ें ख़राब हो सकती हैं, और इसलिए ज़रूरी है कि कशीदगी को भी रोका जाए। सिर्फ इसका इंतज़ार ना किया जाए कि जंग नहीं होगी, उससे पहले मामलात रुकें, फिर जाके कोई बात बनेगी। बहुत बहुत शुक्रिया, थैंक यू सो मच। और कशीदगी को रोकने के लिए जो न्यूट्रल कंट्रीज़ हैं वही काम कर सकती हैं, और ज़ाहिर है कि पाकिस्तान का वो किरदार तो नहीं है, लेकिन जो आलमी इदारे हैं वो ज़रूर इसके अंदर अपना किरदार अदा कर सकते हैं ताकि खित्ते के ऊपर जो मंडलाती जंग है इसको रोका जा सके। गुफ्तगू आपने सुनी, फैसला आपका।